पिछले जुम्मे एक बड़ी खबर थी कि पीटीआई के फाउंडर मेंबर डॉक्टर शाहिद सिद्दीक को नामालूम अफराद ने कत्ल कर दिया। ये खबर जंगल की आग की तरह पूरे पाकिस्तान में फैल गई थी। वजह इसकी यही थी कि पीटीआई पे एक तो सख्तियाँ शुरू हैं और पीटीआई के लिए ऑलरेडी हुकूमत की तरफ से नारायण गोशा नहीं है, गिरफ्तारियाँ हो रही हैं, लोगों को गिरफ्तार किया जा रहा है। इतने में ये बहुत बड़ी खबर थी, चौंका देने वाली खबर थी कि टारगेट किलिंग करके डॉक्टर शाहिद सिद्दीक साहब को, जो फाउंडर मेंबर हैं और इकरा मेडिकल कम्प्लेक्स के मालिक हैं, उनको कत्ल कर दिया गया। ये एक बहुत बड़ी खबर थी, पंजाब पुलिस के लिए चैलेंज भी था। पंजाब पुलिस का पूरा फोकस था, इन्वेस्टिगेशन इस पर हुई। वही नतीजा निकल आया जो हम सुन लेते हैं। दौरान इन्वेस्टिगेशन पुलिस को चौंका देने वाली खबर मिली। सीसीटीवी फुटेज से भी ये इन्वेस्टिगेशन के दौरान पता चला कि वही डॉक्टर शाहिद सिद्दीक साहब का जो बड़ा बेटा था कयूम शाहिद, जो लाड प्यार से मोहब्बत से उसको पाला था और उसको बहुत लाडला रखा था। लाडलेपन की वजह से वो नशे का भी आदी हो गया था और एक लड़की की मोहब्बत में गिरफ्तार भी था। इससे पहले भी इनका बड़ा बेटा जो है, जो 26 साल जिसकी उम्र है, कयूम शाहिद, एक और नाकाम मोहब्बत इसकी पहले भी रही है और ये दूसरी मोहब्बत थी, इसकी लड़की की मोहब्बत में गिरफ्तार था। डॉक्टर साहब इस शादी के ख़िलाफ़ थे और इसका बड़ा बेटा जो है कयूम शाहिद इस ज़िद में था, वालिद साहब से झगड़े करता था कि मैंने शादी करनी है तो इसी लड़की से करनी है। डॉक्टर साहब जो बड़ी याद हैं कि बड़े सखी आदमी थे, 12-15 लाख रुपए महीने का गरीबों में बांटते थे। हर जुम्मा बैंक जाके पैसे निकाल के गरीबों में बांटते थे। जुम्मे के दिन ही उनकी मौत हुई और जुम्मे के दिन ही वो बैंक गए। सीसीटीवी फुटेज से पुलिस इन्वेस्टिगेशन के दौरान पुलिस को मालूम हुआ कि इनकी गाड़ी को ट्रेस किया जा रहा था। इनकी गाड़ी के पीछे एक गाड़ी लगी हुई थी जो वाइट कलर की गाड़ी थी। उस गाड़ी ने मॉर्निंग में भी 9:30 में भी जुम्मे की नमाज से पहले 1 घंटा बाद बैंक से पैसे निकाले उस दौरान। और जैसे ही नमाज डॉक्टर साहब ने पढ़ी, आगे गए। डॉक्टर साहब के साथ उनका बेटा था। तीन मुलजिमान ने फायरिंग करके डॉक्टर साहब पे फायर कर दिया और 4 गोलियां उनके सीने में लगी, जिनसे वो मौके पे हलाक हो गए। जैसे ही ये खबर पहुंची, पूरे पाकिस्तान में ये खबर फैल गई थी कि डॉक्टर साहब को टारगेट किलिंग करके मार दिया गया। अवाम में रंगारंग तरह की पीटीआई में बातें हो रही थी कि पीटीआई वैसे भी मुश्किलात में है, साथ ये टारगेट किलिंग भी की जा रही है रहनुमाओं की। तो ये एक और बड़ी खबर थी। घर पे इनकी खबर पहुंची तो घर में मातम बच गया। इनके बड़े बेटे जो है कयूम शाहिद ने नमाज जनाजा जो है अपने वालिद की खुद पढ़ाई, इमाम को पीछे किया, खुद ही नमाज जनाजा पढ़ाई। और उस टाइम पे उनके दौरे भी उन पे पड़े, क्योंकि एक गम था, उन पे तारी था। लोगों ने उनको पानी दिया, उनको बिठाया। पुलिस की इन्वेस्टिगेशन के दौरान पता चला, ट्रेस हुआ कि कयूम शाहिद ही, जो बेटा है डॉक्टर साहब का, डॉक्टर शाहिद सिद्दीक का, वो ही इसका कातिल निकला है। दौरान इन्वेस्टिगेशन सफ़ेद गाड़ी इनके वालिद का तक़व्वुफ़ करती रही और सफ़ेद गाड़ी में डॉक्टर साहब के बेटे जो हैं कयूम शाहिद, वो भी सीसीटीवी फुटेज में आया कि वो भी बैठे हुए थे। तो ये एक चौंका देने वाली खबर है। हम अक्सर सुनते हैं कि खून सफ़ेद हो गया है। डॉक्टर साहब ने इस बेटे को, जिस तरह के मोहल्ले के लोग वो बताते हैं, मस्जिद के मौलवी साहब बता रहे थे कि इनके साथ मेरा 26 साल का ताल्लुक़ है डॉक्टर के साथ, और डॉक्टर साहब बड़े सखी आदमी थे और हज़ारों रुपए जो है वो सैकड़ों घराने जो थे उनकी मदद से चल रहे थे। वो एक ज़कात और अतियात देने वाले आदमी थे। उनके बेटे से भी उनका बड़ा अच्छा रिलेशन था और ये बड़े बेटे को उससे बड़े नाज से पाला हुआ था। बड़ी मोहब्बत करते थे अपने बेटे। हर बाप अपने बेटे से मोहब्बत करता है और बेटों के लिए भी बाप जो होता है वो ज़िंदगी में आइडियल होता है। आप किसी भी बेटे से पूछें तो उसके लिए वो आइडियल है, अपना बाप। इसी बदबख्त बेटे ने अपने बाप का जनाजा भी पढ़ाया और अपने बाप को सुपारी दे के शूटर्स के ज़रिए अपने बाप का कत्ल किया। एक लड़की की मोहब्बत में, जिस पे वालिद साहब राज़ी नहीं थे। एक तो इसने गाड़ी की डिमांड की थी, वो गाड़ी 13 करोड़ की थी। इसके पास अपनी 2 गाड़ियाँ थी। वालिद साहब से डिमांड की थी, वालिद साहब ने ना किया था, मगर वालिद साहब ने इसकी बर्थडे के दिन, इसकी सालगिरह के दिन, इसके जन्मदिन के दिन गाड़ी बुक करा ली थी 13 करोड़ की कि मैं इसको सरप्राइज़ दूंगा। और इसी 26 साल कयूम शाहिद अपने बड़े बेटे को 30 लाख रुपए महीना देता था। 1 लाख रुपए दिन हो गया, जो कोई काम नहीं करता था। डॉक्टर साहब के पास जो है पूरा कम्प्लेक्स था, एक मेडिकल कम्प्लेक्स, उसमें आया जाया करता था। 2-4 दफ़ा वालिद ने बिठाया मगर ये बैठता नहीं था। थोड़ा बहुत नशे का आदी बन गया था। इसने एक तो गाड़ी का जो माना नहीं है, दूसरा लड़की की मोहब्बत में कि बाप इसके लिए शादी नहीं कर रहा। ये वैसे बताया जा रहा है कि कयूम शाहिद की दूसरी मोहब्बत थी। पहले मोहब्बत इसकी जो थी वो भी एक लड़की से थी जो ख़त्म हो गई और इस लड़की से ये शादी करना चाह रहा था। इस बदबख्त ने दौरान इन्वेस्टिगेशन ये बताया कि डॉक्टर साहब पे जो जनवरी में हमला हुआ था उसकी सुपारी इसने 50 लाख रुपए दी थी।
جس میں ڈاکٹر صاحب موجودانہ طور پہ بچ نکلے تھے، وہ بھی اس کے اپنے بیٹے نے اس پہ حملہ کرایا تھا مارنے کے لیے۔ یہ دوسرا حملہ جو اس نے کیا جس میں وہ اپنی زندگی نہیں بچا سکے، ان کو موقع پہ ہی ان کو مار دیا گیا۔ اس کی سپاری اس کے بیٹے نے 2 کروڑ روپے دیے۔ 2 کروڑ روپے کی سپاری دینے کے بعد یہ اپنے دوست کے ساتھ، شہریار ان کا ایک دوست ہے، 8 سال سے اس کا دوست ہے، قیوم شاہد کا دوست، اس کو بھی پولیس نے اریسٹ کر لیا ہے کیونکہ وہ بھی اس کا 8 سال کا پرانا دوست ہے، ساری جانکاری اس کو بھی تھی۔ اور یہ جو 3 شوٹر کو اس نے ہائر کیا تھا، یہ بھی باپ بیٹا اور بھتیجا تھے تینوں۔ پولیس نے ابھی تک ان کو گرفتار نہیں کیا مگر ان کو ٹریس کیا ہے۔ جو خاتون تھی، جس لڑکی سے اس کو محبت تھی، قیوم شاہد کی، اس کو بھی پولیس نے انویسٹیگیشن کے دوران گرفتار کیا ہوا ہے اور ان سے انویسٹیگیشن چل رہی ہے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ یہ خبر جب بیٹا اپنے باپ کا نماز جنازہ پڑھاتا ہے اور اس پہ دورے پڑتے ہیں کہ میں اجڑ گیا ہوں، میں تباہ ہو گیا ہوں، میں برباد ہو گیا ہوں، میرے دنیا میں کون ہے، اور وہی بیٹا ہم نے اکثر دیکھا ہے کہ ایسے اکثر تو نہیں دیکھا مگر ایک آدھ واقعات میں ہم نے یہی دیکھا ہے کہ جو بیٹا جنازہ پڑھاتا ہے وہی اکثر قاتل نکل آتا ہے۔ یہ دوسرا تیسرا واقعہ جو سامنے آ رہا ہے، آپ اندازہ لگائیں کہ ان کے گھر پہ کیا گزری ہوگی، اس کی ماں پہ کیا گزری ہوگی۔ اس کے گھر میں 2 ماتم ہو گئے۔ ایک تو اس کے اپنے بیٹے نے اس کے شوہر کو مار ڈالا، اپنے ہی بیٹے نے باپ کو مار ڈالا، بیٹا بھی گیا اور گھر کا سربراہ بھی چلا گیا۔ تو چونکا دینے والی خبر تھی۔ پولیس نے اس میں انویسٹیگیشن کی ہے اور اپنے باپ کو قتل کرنا، اس ظالم نے اپنی دنیا بھی تباہ کر دی، اپنی آخرت بھی تباہ کر دی۔ اس کے باپ نے لاکھوں روپے جمع کیے، کروڑوں روپے جمع کیے، اربوں روپے جمع کیے، 35-36 سال محنت کر کے اربوں روپے کا اس کا والد جو تھا وہ مالک بن بیٹھا تھا۔ یہ ساری جائیداد اس نے بچوں کے لیے بنائی، اپنے گھر والے، اپنی وائف کے لیے بنائی، اپنی زندگی کو آراستہ کرنے کے لیے۔ یہ دولت کماتے کماتے اس عمر میں بیٹا اٹھ کے اپنے باپ کو مار دیتا ہے۔ بیٹے کے ساتھ جو تھا، اس کے والد صاحب کے ساتھ تھا، اس کا بھائی بھی تھا، تیمور گاڑی میں تھا، جو موجودانہ طور پہ بچ گیا ہے۔ اب پولیس یہ بھی انویسٹیگیشن کر رہی ہے، جو بندہ اپنے باپ کو مار سکتا ہے ہو سکتا ہے پیسوں کے لیے اپنے بھائی کی سپاری بھی اس نے دی ہو۔ پیسے اتنے زیادہ ڈاکٹر صاحب نے ان کو دے رکھے تھے کہ 2 کروڑ روپے 50 لاکھ روپے دینا مینیج کرنا ایسے آدمی کے لیے بڑا آسان ہوتا ہے جس کو اب سالوں سے پیسوں پہ کوئی ممانعت اس کے نہیں ہو، اور اب 30-35-40 لاکھ روپے مہینہ ایک بندے کو اپنے بیٹے کو دیتے رہیں تو وہ خاک نوکری کرے گا، وہ خاک جاب کرے گا، اس کا کاروبار میں دل ہی نہیں لگے گا۔ اس کو 3-4 تو اس کے نوکر ہیں، 30 لاکھ روپے آپ اس کو مہینہ دے رہے ہو۔ نشہ بھی کرنا شروع کر دیا، لڑکیوں کے پیچھے گھومنا، پیار محبت کے ڈرامے کرنا۔ 26 سال کی عمر میں، اب میں کیا بتاؤں، ڈاکٹر صاحب اس دنیا میں نہیں رہے۔ غریب لوگ اکثر لیٹ شادی کرتے ہیں، امیر لوگ جن کے پاس اربوں خربوں روپے ہوتے ہیں وہ کوشش کرتے ہیں کہ بیٹے کو نوکری پہ لگائیں، کاروبار میں لگائیں اور فوری طور پہ اس کی شادی کرا دیں۔ ہم جو مڈل کلاس کے لوگ ہیں، ہم کوشش کرتے ہیں کہ اپنے بیٹوں کو اسکل سکھائیں یا کسی نوکری پہ لگا لیں یا اپنے ساتھ کاروبار میں لے کے جائیں تاکہ وہ بزی رہے، ان مسئلوں میں، ان جھنجھڑوں میں نہ پڑے۔ اب یہاں پہ خون سفید ہو گیا ایک ایسے آدمی کو، ایک ایسے شریف آدمی کو جن کے والد بھی تھے، اپنے باپ کو مارنا۔ اس کو تھوڑا بھی اس کا ہاتھ نہیں کانپا، تھوڑا بھی سوچا نہیں اس نے کہ کیسے میں اپنے باپ کی سپاری دے رہا ہوں۔ اپنے باپ کی سپاری دینا، وہ بھی 2 بار حملے کرنا۔ جنوری 2024 میں جو ڈاکٹر صاحب پہ حملہ ہوا تھا وہ بھی اس بدبخت نے کیا تھا، تو اپنی زندگی بھی تباہ کر دی، اس دنیا میں بھی یہ ذلیل ہو گیا اور آخرت میں بھی تباہ ہو گیا۔ اب ادھر جا کے اپنے والد کو کیا منہ دکھائے گا، ادھر زندگی میں رہ کے اس کی والدہ ان سے جیل میں ان کے ساتھ ملنے نہیں جائے گی، کیا منہ دکھا کے اپنے بھائی سے بات کرے گا، کیا منہ دکھا کے اپنی ماں سے بات کرے گا، اپنی بہنوں سے بات کرے گا۔ اللہ خیر رحمت کرے ڈاکٹر شاہد صدیق صاحب کو، بڑے نائس انسان تھے، زبردست انسان تھے، خدائی خدمتگار تھے، زکوٰۃ اور عطیات بہت زیادہ دیا کرتے تھے۔ ان کے بیٹے ان کے قاتل نکل آئیں گے، اگر باپ کو پتہ چلتا ہے کہ یہ بیٹا مجھے مار دے گا تو کوئی باپ اپنی بیٹے کی پرورش نہیں کرے گا۔ یہ ساری عمر باپ کماتا ہی اپنی بیوی کے لیے اور اپنے بچوں کے لیے، اور اس کے باوجود بیٹا اٹھ کے اپنے باپ کو مار دیتا ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اب اس انویسٹیگیشن چل رہی ہے، خاتون سے بھی انویسٹیگیشن چل رہی ہے، اس دائرے میں بہت کچھ آ گیا ہے۔ اب وہ 3 جو سپاری لینے والے ہیں، جو ٹارگٹ کلر ہیں، جن کو ہائر کیا گیا تھا، وہ باپ بیٹا اور بھتیجا ہیں، وہ غائب ہیں، پولیس نے ان کو ٹریس کر لیا، ابھی تک گرفتار نہیں ہوئے۔ خاتون جس کی محبت تھی لڑکی، وہ بھی دوران حراست، ان سے بھی انویسٹیگیشن ہو رہی ہے کہ آیا یہ لڑکا جو ہے یہ اپنے بھائی کو بھی مارنا چاہ رہا تھا، کیا کر رہا تھا۔ مزید انویسٹیگیشن ہو رہی ہے، اس میں مزید اپڈیٹ آئیں گے۔ اب شاہد صاحب کی دنیا میں نہیں رہے، اللہ ان کو خیر رحمت کرے۔